वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जाती अमरा पहुँच गए। वज़ीर आज़म और नून लीग के कायद नवाज शरीफ में मुलाकात शुरू। मुल्क की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का कल बरतानिया के दौरे पर रवाना हो गए। दौरा 28 अगस्त तक जारी रहेगा। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक इसहाक़ डार बरतानवी हम मनसब समेत आला हुकाम से मुलाकातें करेंगे। वज़ीर दिफ़ा की बरतानवी मेंबरान पार्लियामेंट और पाकिस्तानी कम्यूनिटी से भी मुलाकातें शेड्यूल। पाक बरतानिया ताल्लुकात बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर गुफ्तगू होगी। इसहाक़ डार की आलमी बहरी तंजीम की सेक्रेटरी जनरल से मुलाकात होगी। सूरत हाल कज़ाकों के कब्जे से मौजूद पाकिस्तानी अमले की बाजियाबी के मामले पर तबादला ख्याल किया जाएगा। इसहाक़ डार की दौलत मुश्तरका सेक्रेटरी जनरल से भी मुलाकात मुतवक्के। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में शदीद बारिश। नालालई में तुगयानी कटारिया के मुकाम पर पानी की सतह 20 फुट, गवाल मंडी के मुकाम पर 16 फुट तक पहुंच गई। नशेबी इलाकों में पानी जमा। G6 में अंडरपासेस बारिशी पानी से भर गए। कई इलाकों में पानी घरों में दाखिल हो गया। जुड़वा शहरों के मुतादिद इलाकों में बिजली की फरहामी मुअत्तल। सैदपुर में सबसे ज्यादा 85 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। बारिश के पेश नज़र रावलपिंडी में रेन इमरजेंसी नाफिज। नशेबी इलाकों से पानी की निकासी के लिए हैवी मशीनरी तैनात कर दी गई। महकमा मौसमियात की आज और कल मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मजीद बारिश की पेश गोई। मरी गलियात और पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग का खदशा। वज़ीर आज़म का ज़राई तहकीकी इदारों को मज़ीद फ़ाल करने और फसलों के तखमीनियों के लिए जामे निज़ाम बनाने का हुक्म। छोटे किसानों की मुआवनत तरजीही करार। बारिश और सैलाब मुतासिरीन की मदद और तबाहशुदा घर फौरी बहाल करने की हिदायत। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत ज़राई इस्लाहात और तरक्की के लिए पॉलिसी इक़दामात पर अमल दरामद के हवाले से जायज़ा इजलास हुआ। वज़ीर आज़म ने कहा कि फ़ी एकड़ पैदावार में इजाफे के लिए छोटे और दरमियाने दर्जे के किसानों को हर किस्म की मुआवनत फराहम करना हुकूमत की अवलीन तरजीहात में शामिल है। वज़ीर आज़म की आइंदा बारिश और सैलाब के पेश नज़र NDMA और सूबाई डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज़ को इमदादी कार्रवाइयों के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार रहने की हिदायत। पंजाब हकीकी तौर पर तरक्की और टेक्नोलॉजी के दौर में दाखिल हो चुका। पंजाब के अस्पतालों और तालीमी इदारों से दूसरे सूबे के अवाम को भी मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब की मुलाकात के लिए आए लोहदरा के MPS से गुफ्तगू। सियासी अमूर, तरक्याती प्रोजेक्ट्स और दीगर अमूर पर तबादला ख्याल। अरकान सूबाई असम्बली ने हल्के में दरपेश अवामी मसाइल से आगाह किया। वज़ीर आला के अरकान को हल्के के मसाइल के हल के लिए मुसलसल कोशा रहने की हिदायत। बानी चेयरमैन को हस्पताल मुंतकिल न करने पर PTI की हुकूमत के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त। सुप्रीम कोर्ट से अपने हुक्म की मुबैना खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई की इस्तदा। दरखास्त में वज़ीर आज़म, वज़ीर कानून, वज़ीर इत्तलात और दीगर को फरीक बनाया गया। दरखास्त में कहा गया कि डॉक्टर उज़मा और डॉक्टर फैसल को बानी PTI के मुबैना इलाज के बारे में लाइल्म रखा गया। शिफा अस्पताल के बजाय बानी PTI को पिम्स अस्पताल मुंतकिल किया गया। जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। हुकूमत ने भी बानी PTI की अस्पताल मुंतकली के फैसले के खिलाफ नजरसानी दरखास्त जल्द मुकर्रर करने की सदा कर दी। नजरसानी दरखास्त में 18 अगस्त 2026 के अदालती हुक्म पर नजरसानी, तरमीम और उसे वापस लेने की भी इस्तदा। एक झूठा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और इस सारे मामले को सियासत की नज़र किया जा रहा है। तमाम लवाजमात जो उस ऑर्डर के तहत इंतज़ामिया को हिदायत जारी की गई थी, वो तमाम लवाजमात पूरे किए गए। जैसे ही शिफा हॉस्पिटल का मामला खुला तो शिफा हॉस्पिटल के बाहर टोलियों में लोग किसने जमा किए? पहला सवाल, क्या कोर्ट ने ये नहीं कहा था उसी ऑर्डर में कि आप सियासत नहीं करेंगे? तौहीन अदालत PTI ने की। हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर बानी PTI का मुआयना करवाया। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि तहरीक इंसाफ की तौहीन अदालत की दरखास्त को बेबुनियाद है। अदालत ने कहा था सियासत नहीं की जाएगी। फिर शिफा अस्पताल के बाहर टोलियों में लोग किसने जमा किए? पहली बार किसी जमात ने अपने बानी के इलाज में खलल डाला। दौरान मुआयना बानी PTI की बहन और शिफा अस्पताल के डॉक्टर्स मौजूद थे। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक बानी PTI सेहतमंद है। मामले को सियासत की नज़र नहीं किया जा रहा। सेहत के मामलात में सुप्रीम कोर्ट का फैसला वाज़ेह था कि बानी का इलाज शिफा इंटरनेशनल होना चाहिए। एक झूठा बयानिया बनाया गया कि रास्ते में रश था, ऐसा कुछ नहीं था। सलमान अकरम राजा की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, यह मुकदमा हम अवाम की अदालत में भी लेकर जाएंगे। पाकिस्तान की खातिर ये जंग हमने हर सूरत जीतनी है। हंगू में स्ट्रीट मूवमेंट के दौरान वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी ने कहा कि हुकूमत ने बानी की अस्पताल मुंतकली का अदालती हुक्म
ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا۔ یہ اب ججز کا امتحان ہے، ہم 20 کے بجائے 40 لاکھ افراد اسلام آباد لے کر جائیں گے۔ لاڈلے حکمرانوں نے ثابت کیا کہ وہ قانون سے بالاتر ہے۔ ملک کے عظیم لیڈر کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، عوام کے ساتھ کیا انصاف ہوگا؟ بانی پی ٹی آئی کی ہسپتال منتقلی پر پیمز انتظامیہ کا اعلامیہ جاری، کہا کہ شفا ہسپتال کے 2 ماہر امراض چشم نے بانی پی ٹی آئی کا معائنہ کیا۔ پیمز کے ڈاکٹرز پر مشتمل بورڈ نے میڈیکل فٹنس رپورٹ تیار کی۔ مریض کی رازداری اور سپریم کورٹ کی ہدایات کے احترام میں طبی رپورٹ کی خفیہ مندرجات ظاہر نہیں کیے جائیں گے۔ پیمز کارڈیک سینٹر کی سی ٹی انجیوگرافی کیوں خراب تھی؟ وزیر اعظم شہباز شریف کا نوٹس، انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی۔ سیکریٹری اسٹیبلشمنٹ ڈویژن انکوائری کمیٹی کے چیئرمین مقرر، کمیٹی معاملے کے جائزہ لے کر ذمہ داروں کا تعین اور رپورٹ پیش کرے گی۔ پاکستان بار کونسل کا پی ٹی آئی کے پروپیگنڈا سے اظہار لاتعلقی، کہا 8 اراکین کے بیان کو بار کونسل کا اجتماعی موقف قرار نہیں دیا جا سکتا۔ پاکستان بار کونسل قانونی برادری کا ادارہ ہے، اسے سیاسی مفادات اور ذاتی ایجنڈوں سے بالاتر رہنا چاہیے۔ پاکستان بار کونسل کے پنجاب اور لاہور ہائی کورٹ بار کے بیان کی بھی شدید مذمت۔ بلوچستان ہائی کورٹ کے بارے میں اپنی بار کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنے کی مذمت کر دی۔ کراچی میں قتل ہونے والے نوجوان میر رضا نے آخری 12 گھنٹے کہاں گزارے، کس سے ملے؟ میر رضا کے قتل سے قبل کی سرگرمیوں کی مبینہ معلومات سامنے آ گئی۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ جس مقام سے میر رضا کی لاش ملی وہاں ان کے ساتھ کوئی نہیں تھے۔ واقعے سے ایک روز پہلے 27 جولائی کو شام 5:54 پر میر رضا شار فیصل پر احمد راجہ نامی شخص سے ملے۔ احمد راجہ اور میر رضا کے درمیان 70 سے 80 لاکھ روپے کی سرمایہ کاری کی بات چیت ہوئی۔ میر رضا کو 7:05 پر بینک کال میں بہن کے نام پر 1 کروڑ روپے کا قرض منظور ہونے کا بتایا گیا۔ 8:23 پر فاروق محمود نے کال کر کے میر رضا سے سرمایہ کاری کی معذرت کی۔ رات 12 میر رضا نے کال پر سارم سید سے ہنگامی بنیاد پر 3 کروڑ روپے کا قرض مانگا، کہا کہ رقم نہ ملی تو کل کی صبح میرے لیے بہت مشکل ہو جائے گی۔ مبینہ طور پر 2:23 پر گھر پر اپنا انسٹاگرام اکاؤنٹ بند کیا۔ 2:42 پر فیس بک اور سنیپ چیٹ اکاؤنٹس بند کیے۔ منگیتر نے بے چینی میں 3:10 پر کالز اور میسیجز کیے، لیکن میر رضا نے کسی کال یا میسیج کا جواب نہیں دیا۔ منگیتر نے میسیجز میں سوشل میڈیا اکاؤنٹس غائب ہونے پر تشویش کا اظہار کیا۔ ہری پور میں 14 روز سے لاپتہ بچی تاحال نہ مل سکی، گرفتار 3 ملزموں نے اغوا اور زیادتی کا اعتراف کر لیا۔ پولیس ملزموں کے اعتراف کے باوجود بچی کو تلاش نہ کر سکی۔ گرفتار ملزمان نے بیان میں کہا کہ بچی کو زیادتی کے بعد حالت غیر ہونے پر فیکٹری میں پھینک دیا تھا۔ مامو کانچن میں گھریلو ناچاکی پر دادا کے ہاتھوں 2 کمسن پوتے قتل، اہلیہ اور بہو زخمی۔ پولیس کے مطابق ملزم شاہ محمد نے 5 سالہ نبیل اور 6 سالہ عدیل کو ٹوکوں کے وار کر کے قتل کیا۔ ملزم کو گرفتار کر لیا گیا، لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ٹک ٹاکر شمسو کو والد اور بھائی نے غیرت کے نام پر قتل کیا۔ والد اور بھائی سمیت 5 ملزمان گرفتار۔ ایس ایس پی آپریشنز طارق محمود نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ شمسو بی بی کو اس کے والد اور بھائی نے دیگر ساتھیوں کے ساتھ مل کر قتل کروایا۔ مقتولہ کے والد فضل، بھائی بشیر، چاچا زاد بھائی احسان، والد کے چاچا روزی خان اور چاچا زاد بھائی کے بیٹے یاسین کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزمان نے قانون کو دھوکہ دینے کے لیے واقعے کے بعد ڈھونگ رچانے کی بھی کوشش کی۔ پیٹرولیم لیوی کے خلاف جماعت اسلامی کا احتجاج پشاور، لاہور اور کراچی میں دھرنے 8ویں روز بھی جاری۔ حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کہ ہماری جدوجہد فیصلہ کن نتیجے کی طرف بڑھ رہی ہے۔ حکومت کو پیٹرولیم قیمتیں کم کرنی پڑے گی۔ حکومت شہ خرچیاں کم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ 12 ربیع الاول کے بعد ملک گیر ہڑتال کی کال دے گئے۔